बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे। और दोस्तों, मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त का एक ऐसा वाक़या पेश आया है दोस्तों, जो आपको सुन के बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों। तो मेरे प्यारे हजरात, जो भी कोई नया मेरे चैनल पे आया हो, प्लीज़ मेरे चैनल को हमेशा दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो, और दीन इस्लाम की बातें दिल खोल के सुने करो मेरे प्यारे हजरात। तो अल्लाह ताला जिसको चाहे दोस्तों, कितने भी बड़े गुनहगार हो चाहे कोई है, जब वो पर्दा करने के लिए आता है ना, तो वो कुछ भी कर सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला सब कुछ है, रहमदिल है दोस्तों, कहार है दोस्तों। यही मैं आपसे बताना चाहता हूँ, क्योंकि उस ज़माने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बारिश बंद हो गई थी दोस्तों। लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के से गुजारिश की कि अल्लाह ताला से हुजूर दुआ कीजिए कि बारिश बरसे, इसलिए कि बारिश से हर चीज़ की ज़िंदगी है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सब लोगों को जमा किया और अल्लाह के हुजूर सवाल किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा मूसा, उस वक्त तक बारिश नहीं होगी जब तक आप अपनी उस मजलिस में, जो कि वहाँ पे बहुत सारे लोग उनको गुजारिश करने के लिए आए थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, तो जब तक इस मजलिस से उस आदमी को नहीं निकालेंगे जो 40 साल से एक गुनाह में मुसर्रफ व मशगूल है दोस्तों। तो दोस्तों, यही वो बात थी, क्योंकि अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कि जब तक तुम उस आदमी को नहीं निकालोगे, तो दोस्तों जब तक बारिश नहीं होगी। तो दोस्तों, तो वो बंदा सोचने लगा, यानी कि सब उस बनी इस्राएल कौम में सब एक जगह रहते थे और एक जैसे ही रहते थे। तो वो बंदा जो कि गुनहगार था, जो 40 साल से उसका गुनाह एक सर था, तो वो सोचने लगा कि अगर अब उठा तो लोगों की उंगलियां मेरी तरफ उठेंगी कि ये 40 साला गुनहगार है, और अगर नहीं उठता तो बारिश नहीं होती है दोस्तों। तो ये बड़ा ही परेशान हो गया, ये अजीब हो गया इसके साथ में, इतनी अजीब कश्मकश में था। अल्लाह ताला से दिल ही दिल में सुलह कर देता है। तो दोस्तों, ये अल्लाह ताला के सामने के अंदर ही अंदर मुंह अपने अंदर छुपा के और रोता है और तौबा कर देता है कि अल्लाह ताला 40 साल तक आपने मेरे गुनाह पर पर्दा डाला, आज भी आप मेरे गुनाह पर पर्दा डाल दें, सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, जब अल्लाह चाहे किसी को भी दोस्तों ये कर सकता है, पर्दा डाल सकता है। तो थोड़ी देर गुजर गई, मजलिस से कोई आदमी उठा नहीं, लेकिन बारिश शुरू हो गई मेरे दोस्तों। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दरख्वास्त की कि बारिश के लिए, तो उन्होंने फरमाया, तो और फिर बारिश वहाँ पे शुरू हो गई। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज की, या अल्लाह, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, आपके ऐलान करने के बाद उस गुनहगार ने गिरबान में मुंह डाला और रोने लगा, या अल्लाह, तूने 40 बरस मेरा वो पर्दा रखा, अब भी छुपा ले। तो दोस्तों, ये कौन बता रहा है? ये अल्लाह ताला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमा रहे हैं, क्योंकि हजरत मूसा को तो बोल दिया था अल्लाह ताला ने कि नहीं, बारिश नहीं होगी। लेकिन जब ये जो इंसान था, जो ये बंदा था, उसने जब अंदर ही अंदर वो इतना शर्मिंदा हो गया, क्योंकि अगर मैं उठ के चला जाऊंगा तो बारिश हो जाएगी, और नहीं उठूंगा तो बारिश नहीं होगी। तो उसी के बारे में बताया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कि मूसा, आप जानते हो, उस बंदे ने अंदर ही दिल में अपने गिरेबान में मुंह डाल के मेरे से सामने गिराया और रोया और बोला, मुझे बख्श दे, क्योंकि 40 साल तक तूने मुझे छुपा के रखा था, अब बस, अब मैं तौबा कर लेता हूँ।
تو میرے دوستو یا اللہ اب میری توبہ، یہ جو انسان تھا اس نے بولا، تو میرے دوستو جسے بھی چاہے اللہ خود ہی بخش دیتا ہے اور جسے چاہے کبھی نہیں بخشتا۔ تو دوستو اللہ بخشنے کے لیے بہانہ تلاش کرتے ہیں، تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے۔ اللہ ستار بھی ہے، غفار بھی، لیکن اگر ہم متوجہ نہیں ہوں گے تو یہ یاد رکھیں اللہ فہار بھی ہے۔ اللہ کی رسی بڑی ڈھیلی ہوتی ہے، لیکن جب رسی کھینچ لے تو پھر چھوٹا مشکل ہوتا ہے دوستو، چھوٹنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میرے دوستو کیا آپ نے کچھ میری بات کو سمجھا؟ یہ اس زمانے کا دور ہے، اور اس وقت جب بارش ہو گئی دوستو تو یہی بارش کا موقع تھا۔ سب کے سب جو بنی اسرائیل کے قوم کے لوگ تھے وہ بڑا خوش ہو گئے دوستو، اور بارش بوند باندی خوب ہوئی، ان کے کھیتوں میں خوب زیادہ اب فصل اگانے کا بھی ٹائم تھا، کیونکہ یہ لوگ جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے یہ خالی اناج بھی اگاتے تھے اور بھیڑ بکریاں بھی چگاتے تھے، خوب اچھی طرح یہ اللہ کی رضا میں رہتے تھے جو بنی اسرائیل کے قوم تھے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جو بنی اسرائیل کے جو حضرت موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بالکل ایک دم الگ ہو جاتے تھے۔ تو دوستو جو بھی آپ میری بات کو یہ سمجھے اس کو دھیان سے رکھنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب اللہ سے تم محبت کرو گے میرے پیارے حضرات تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کبھی بھی کسی کا دامن نہیں چھوڑتا، بس وہ تو انتظار کرتا رہتا ہے کب میرا بندہ آئے اور مجھ سے کچھ مانگے اور میں اس کو دوں۔ تو دوستو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو کچھ لے دے کے، یا کہ جیسے آج کا زمانہ جیسے چل رہا ہے وہ سوچتے ہیں کہ ہم کسی کو رشوت دے کے اپنا کام کرا لے، یا اللہ کو دیکھے ہم اپنا کام کرا لے۔ ایسے نہیں ہوتا میرے پیارے حضرات، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب جس کو دیتا ہے تو اپنے ہی دل سے دیتا ہے۔ تو یہ نہیں کہ دوستو ہم اس کو خوش کریں گے، اس کی خوشی بس اسی میں ہوتی ہے جو کہ اس نے ہمیں ایک کتاب دی ہے قرآن پاک مجید۔ دوستو قرآن پاک پہ چلو، کیونکہ یہ قرآن پاک جو ہے یہ اللہ ہی کی باتیں ہیں دوستو، اور جس نے قرآن پاک پہ چلنے کی کوشش کی انشاءاللہ تعالی، جس نے حدیثوں کو پکڑ لیا تو کبھی بھی تا قیامت تک میرے پیارے حضرات اس کا کچھ بھی بال باقا ہونے والا نہیں ہے، اور اس دنیا میں بھی وہ غنی بن کے جائے گا اور آخرت میں بھی وہ غنی ہی رہے گا میرے پیارے حضرات۔ تو میں یہی چاہتا ہوں سبھی سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جاؤ، اللہ سے مانگو میرے دوستو، اللہ کو کبھی مت چھوڑو، کیونکہ جو اللہ کرتا ہے وہ اور کوئی نہیں کرتا۔ بہت سارے اتنے دنیا میں آئے ہیں، شہداد آیا، دیکھو فرعون آیا، کیا کیا اس نے بہانے بنائے، آخر کار تو مرنا ہی پڑا۔ اور یہ سچ بات ہے میرے پیارے حضرات، مرنا تو ضروری ہے، چاہے جو بھی کر لو، چاہے کچھ بھی کر لو، لیکن واپس ہمیں جانا ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو آخرت کے لیے کچھ ایسے کام کرو جو کہ آخرت میں تمہیں اسی کا جو کہ یعنی کہ دھن دولت اگر کمانی ہے تو آخرت کے لیے کماؤ میرے دوستو، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے۔ دنیا میں کیا لے کے آئے ہو اور کیا ہی لے کے جاؤ گے، لیکن جانا تو پڑے گا میرے دوستو۔ کیوں نہ ہم اچھے نیک اعمال اپنے ساتھ لے کے جائیں، جس سے کہ اللہ تعالی ہمیں خوش ہو کے ہمیں جہاں سے آئے تھے وہیں جنت الفردوس میں پھر سے داخل کر دے میرے پیارے حضرات۔ اللہ سے ڈرو، بس یہی میرا کہنے کا مطلب تھا۔ تو میرے پیارے بھائیوں اگر ویڈیو اچھا لگے گا تو ضرور شیئر کرنا اور لائک کرنا اور سبسکرائب بھی ضرور کرنا۔